नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़ज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम पढ़ेंगे सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 26। व आती ज़ल कुर्बा, और दो करीबी रिश्तेदारों को, हक़्क़हु, उनका हक़, वाल मिस्कीना, और मिस्कीनों को, वबन सबीली, और मुसाफिरों को, वला तुबज़्ज़िर तबज़ीरा, और बेजा फजूल खर्ची मत करो, बेजा अपने माल को मत उड़ाओ। इनल मुबज़्ज़िरीना, बेशक जो फजूल खर्ची करने वाले हैं, कानू हैं इख़वान शयातीना, शयातीन के भाई, शैतान के भाई हैं। वकान नशैतान, और जो शैतान है, लिरब्बी कफूरा, अपने रब का बड़ा ही नाशुक्रा है। यानी ये क्या है? ये तीसरा हुक्म है। तौरात के अहकाम की तरह ये कुरान के अहकाम अशरा हैं। तमाम इखलाकियात इन्हीं 10 अहकाम की फ़र्रा हैं, यानी इनकी शाखें हैं। अल्लाह ताला ने जिन गुनाहों को कबाइरल इस्मा वल फ़वाहिशा, यानी बड़े गुनाहों और बेहयाई के कामों से ताबीर किया है, वो इन्हीं अहकाम की खिलाफ वर्जी से पैदा होते हैं। फरमाया कि इंसान को अल्लाह ने जो नेमतें दी हैं वो क्या करे, अपनी ज़ात और कारोबारी ज़िंदगी में अपनी ज़रूरियात पूरी कर लेने के बाद फिर क्या करे, अपने रिश्तेदारों पर खर्च करे। कुरान से मालूम होता है कि इस दुनिया में अल्लाह ताला का बंदा बनकर रहने के लिए 2 चीज़ों की ज़रूरत है। एक ये कि खालिक के साथ इंसान का ताल्लुक़ ठीक ठीक कायम हो जाए, दूसरी ये कि मखलूक के साथ वो सही तरीके से जुड़ जाए। पहली चीज़ नमाज से हासिल होती है, जो अल्लाह ताला की मोहब्बत का अवलीन मज़हर है। दूसरी अनफाक है, यानी खर्च करना, जो उसकी मखलूक के साथ मोहब्बत का अवलीन मज़हर है। फिर इसका सिला भी खुदा की मोहब्बत ही है, इसलिए कि इंसान जो कुछ खर्च करता है उसे दर हकीकत आसमान पर जमा करता रहता है। इसी तरह हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि इंसान का दिल वही लगा रहता है जहाँ उसका माल जमा होता है, यानी अल्लाह की बैंक में जमा कराओ। इस तरह क्या होगा, हमारा जो हर वक्त दिल है उसी तरफ लगा रहेगा, क्योंकि जिनके पैसे बाहर के मुल्कों में होते हैं उनका दिल उधर लगा रहता है। तो इंसान जहाँ भी अपना माल रखता है तो उसका दिल उधर ही होता है। तो लिहाजा क्या करें, हम अल्लाह की बैंक में अल्लाह के बंदों पर उनकी ज़रूरतों का ख्याल रखते हुए खर्च करें, तो इस तरह ये अल्लाह के पास जमा होगा। अल्लाह क्या फरमाते हैं? अल्लाह फरमाते हैं ये जब भी होगा तो इसे बढ़ा हुआ ही पाओगे। दुनिया में भी अल्लाह वापस कर देता है और आखिरत में इसका तो बहुत बेहतरीन सरमाया लगा हुआ होगा, जमा किया हुआ माल। चुनांचे कुरान ने ये दूसरी बात बिल्कुल वाज़ेह कर दिया कि इन हकूक़ से बेपरवाह होकर अगर कोई शख्स माल और दौलत जमा करता है तो ये केंज़ है, यानी ख़जाना है, और इसकी सज़ा जहन्नम की आग है, जिससे हर बंदा मोमिन को अपने परवरदिगार की पनाह मांगनी चाहिए। अब अल्लाह फरमाते हैं कि व इम्मा तूरी ज़न्ना अनहुम, और अगर तुम इन रिश्तेदारों से मुँह फेर लो, हम मुब्तिगा रहमति मिन रब्बिक, क्योंकि अभी तुम खुद अपने रब के रहमत के इंतज़ार में हो, तरजूहा, जिसकी तुम उम्मीद लगाए बैठे हो, अगर फिल वक्त इनसे मुँह फेर लो, कुल्लहुम कौलुम मैसूरा, तो उनसे नरमी से बात कर दो। मतलब यह है कि जिन लोगों पर हक ऐद होता है, इनके हालात अगर किसी वक्त ऐसे हों कि किसी हकदार की मदद से मजबूरन एराज़ करना पड़े और तवक्को हो कि मुस्तकबिल में हालात बेहतर हो जाएंगे, तो उसकी दिलदारी की जाए और आइंदा के लिए अच्छे वादे के साथ रुखसत कर दिया जाए। वला तजअल यदा का, और मत बांध रख अपना हाथ, मगलूलतन इला उनुकी का, अपनी गर्दन से बांध कर, वला तबसुतहा कुल्लल बस्ती, और मत खोल दे उसे पूरे का पूरा, फ़तक ओदा मलूम महसूरा, वरना तुम बैठे रहोगे मज़दा और दरमांदा होकर। इन रब्बा का यबसुतुर रिज़्क़, बेशक तेरा रब ही फराह कर देता है, बढ़ा देता है रिज़्क़, लिमन यशाओ, जिसका चाहता है, वह यक़दिर, और तंग कर देता है। इन्नहु काना बिइबादी खबीरम बसीरा, बेशक वो अपने बंदों से बाखबर है और अपने बंदों को देख रहा है। यानी अल्लाह ताला ने फ़जूल खर्ची करने से मना कर दिया है। ये ना हो कि अल्लाह फरमाते हैं ना फजूल खर्ची करो और ना ही बिल्कुल कंजूसी करो, अपने हाथ को गले से बांध करके ज़रूरत के टाइम भी खर्च नहीं करना। तो क्या होगा, अगर तुम कंजूसी करोगे बहुत ज़्यादा
یا دوسری شکل میں اڑا دو گے تو کیا ہوگا؟ دونوں ہی صورتوں میں تم ملامت زدہ ہو کر بیٹھ رہو گے، اس کے حوالے سے، کنجوسی کے حوالے سے، آخرت کے لحاظ سے بالکل، اور اس ادھر فضول خرچی کے حوالے سے دنیا اور آخرت دونوں میں ہی تم وہ ہو جاؤ گے، ملامت زدہ ہو جاؤ گے اور درماندہ ہو کر۔ اللہ فرماتے ہیں وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ، اور تم مت قتل کرو اپنی اولادوں کو، خشیۃ املاق، بھوک کے ڈر سے، نحن نرزقوہم، انہیں بھی ہم ہی رزق دیتے ہیں، وَإِيَّاكُمْ، اور تمہیں بھی، اِنَّ قَتْلَهُمْ كَانَ خِطْئًا كَبِيرًا، بے شک ان کا قتل کرنا بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑی خطا ہے۔ یعنی کہ جب رزق کی تنگی اور رزق کی کشادگی سب اللہ کے ہاتھ میں ہے تو انسان کی ذمہ داری کیا بنتی ہے؟ انسان کی ذمہ داری اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ وہ پوری محنت کے ساتھ اس کے اسباب پیدا کرے۔ تم اس حقیقت کو نہیں سمجھتے، اس لیے بعض اوقات ایسے سنگ دل ہو جاتے ہو کہ مفلسی کے اندیشے سے اپنی اولاد تک کو قتل کر دیتے ہو۔ اللہ سے ڈرو اور کبھی اس گناہ کا ارتکاب نہ کرو، یقیناً یہ ایک بہت بڑا جرم ہے۔ اس میں خاص طور پر عرب کے جو جاہلیت میں لڑکیوں کو زندہ درگور کر دینے کے اس سنگ دلانہ رسم کی طرف اشارہ کیا گیا ہے، جس کی بڑی وجہ یہی تھی کہ وہ سمجھتے تھے عورت چونکہ کوئی کماؤ فرد نہیں ہے، اس لیے اس کی پرورش کا بوجھ ہم کیوں اٹھائیں۔ لا تقربوا الزنا، اور تم زنا کے قریب بھی نہ جاؤ، انہ کان فاحشۃ، بے شک یہ ایک بے حیائی کا کام ہے، وساء سبیلا، اور بہت ہی بری راہ ہے۔ ولا تقتلوا النفس التي حرم اللہ الا بالحق، مت قتل کرو اس جان کو جس کی اللہ تعالیٰ نے جس کی جان کی حرمت رکھی ہے، محترم بنایا ہے، ہاں مگر حق کے ساتھ۔ ومن قتل مظلوما، جو بھی قتل کرے گا کسی مظلوم کو، فقط جعلنا لولیہ، تو ہم نے اختیار دے دیا اس کے ولی وارثوں کو، سلطاناً اختیار دے دیا، فلا یسرف فی القتل، پس مت زیادتی کرو قتل میں، انہ کان منصورا، بے شک اس بندے کی مدد کی گئی ہے۔ یہاں تک قرآنی احکامات عدل و احسان رشتہ داروں کو دیتے رہنے کا بیان تھا۔ اب آگے وہ چیز بیان ہو رہی ہے جو قرآنی منہاج یعنی قرآن جن سے روک رہا ہے۔ فحش، منکر اور بغا کے تحت آتی ہیں بغیاں، ان میں سب سے پہلے زنا کو لیا گیا ہے، یہ چوتھا حکم ہے۔ فرمایا کہ اس کے قریب بھی نہ جانا، اس لیے کہ یہ کھلی بے حیائی اور بہت ہی بری راہ ہے۔ اس کے معنی یہ ہیں کہ اس برائی اور بے حیائی ہونے پر کسی کو دلیل یا حجت کی ضرورت نہیں ہے۔ انسان کی فطرت اسے ہمیشہ سے ہی ایک بڑا سنگین گناہ سمجھتی رہی ہے اور جرم سمجھتی رہی ہے، اور جب تک وہ بالکل مسخ نہ ہو جائے، مٹ نہ جائے، اس طرح سمجھتی رہے گی۔ انسان سے متعلق یہ حقیقت بالکل ناقابل تردید ہے کہ خاندان کا ادارہ اس کے لیے ہوا اور پانی کی طرح ایک ضرورت ناگزیر ضرورت ہے۔ جس طرح ہوا اور پانی کے بغیر انسان زندہ نہیں رہ سکتا، اس طرح اس خاندان کے ادارے میاں بیوی کے بغیر بھی انسان ناگزیر ضرورت ہے یہ انسان کے لیے۔ یہ ادارہ صحیح فطری جذبات کے ساتھ صرف اس صورت میں قائم ہوتا اور قائم رہ سکتا ہے جب زوجین کا باہمی تعلق مستقل رفاقت کا ہو۔ یعنی ایک نکاح کیا ہے؟ ایک مستقل رفاقت ہے، ایک گرہ ہے جو باندھی جاتی ہے۔ یہ چیز اگر مفقود ہو جائے تو اس سے فطری روحانی جذبات سے محروم جانوروں کا ایک گلہ تو وجود میں آ سکتا ہے، کوئی صالح معاشرہ اس سے وجود نہیں آ سکتا۔ یعنی اگر اللہ تعالیٰ یہ رشتہ قائم نہ کرتا میاں بیوی والا، تو انسان جس طرح ہر ہوٹل سے کھانا کھاتا ہے تو وہی یعنی چھوڑ کے آ جاتا ہے برتن وغیرہ، اس طرح اگر انسان کا یہ تعلق میاں بیوی کے ساتھ پکا نہ ہوتا تو یہ جو بچے ہیں ایسے گلی کوچوں میں رلتے پھرتے، ان کو کوئی بھی دیکھ بھال کرنے والا نہ ہوتا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس اولاد کے لیے، اس بچے کے لیے یہ ادارہ جو میاں بیوی کا ادارہ ہے اللہ تعالیٰ نے قائم کیا۔ شادی کیا ہے؟ ایک بچے کا ادارہ کھول رہا ہوتا ہے جو آنے والی نسل کے لیے ہوتا ہے، باپ اس میں حکمران ہوتا ہے اور ماں اس کی دیکھ بھال کرنے والی رعایا اندر ہوتی ہے۔ تو کیا ہے؟ اس فعل کی یہی شناخت ہے کہ جس کی بنا پر اللہ تعالیٰ نے صرف اتنی بات نہیں کہی کہ زنا نہ کرو، بلکہ فرمایا کہ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ۔ اس کے معنی یہ ہے کہ ایسی تمام باتوں سے دور رہو جو زنا کی محرک، اس کی ترغیب دینے والی اور اس کے قریب لے جانے والی ہوں۔
वाला तख्तुलु नफ्स अल्लती, और तुम मत कत्ल करो उस जान को, अल्लती हर्रम अल्लाहु बिलहक, जिसको अल्लाह ने हराम करना कत्ल करना हराम ठहरा है मगर हाँ हक के साथ। यानी मत कत्ल करो उस जान को जिसका कत्ल अल्लाह ताला ने मोहतरम ठहराया है मगर हक के साथ। वमन कुतिला मजलूमन, जो भी कत्ल करेगा किसी मजलूम को, फ़कत जअलना ले वली है सुल्तानन, तो हमने दे दिया उसके वली वारसों को खुलम खुला गलबा, खुलम खुला इख्तियार, फला युसरिफ फिल कत्ल, बस मत ज़्यादती करो, इसराफ करो कत्ल करने में, इन्नहु काना मंसूरा, क्योंकि उस बंदे की मदद की गई है। ये पांचवा हुक्म और मज़हब और इखलाक की रूह से हुर्मत इंसानी जान को हमेशा से हासिल रही है, उसी का बयान है। दूसरी जगह कुरान ने बताया कि इसके बारे में यही तकीद बनी इसराइल को की गई थी। अल्लाह ताला ने ये बात उन पर लिख दी थी कि एक इंसान का कत्ल दर हकीकत पूरी इंसानियत का कत्ल है, यानी जिसने एक इंसान को कत्ल किया उसने पूरी इंसानियत का कत्ल कर दिया। इसी तरह ये बात भी वाज़ेह कर दी कि किसी एक इंसान की जान बचाई तो उसने पूरी इंसानियत की जान बचाई। ये इंसान अगर जान ली जा सकती है तो दो सूरतों में ही ली जा सकती है, यानी कत्ल का अगर बदला लिया जा सकता है, एक ये कि वो किसी को कत्ल कर दे, दूसरी ये कि नज़्म इज्तमाई से सरकशी करके दूसरों की जान व बाल माल उसके आबरू के दर पे हो जाए। इसके सिवा हर कत्ल एक नाहक कत्ल है जिसकी सज़ा कुरान की रूह से अबदी जहन्नम है। और ये जो कत्ल की इजाज़त दी गई है वो भी अदालत वक्त हुकूमत वक्त ही कराएगी। ये नहीं है कि हर बंदा खुद से पिस्तौल उठा ले और ख़ुद कत्ल करना शुरू कर दे, नहीं, ये भी हुकूमत वक्त और अदालत वक्त ही करेगी। वला तकरबू माल यतीमी, और मत करीब जो यतीम के माल के, इल्ला बिल्लती है या आसानो, मगर उस तरीके से जो बेहतरीन तरीका हो, यानी परवरिश करने की का इरादा हो, ना कि माल खाने का। हत्ता यबलुग अशुद्ध हो, यहाँ तक जब वो पहुँच जाए अपनी जवानी को। व औफू बिल अहदी, पूरे करो अहद पमा, इन्नल अहदा, बेशक जो वादे होते हैं, काना मसूला, उसके बारे में पूछा जाएगा। ये छठा हुक्म है और इसके अल्फाज अगर गौर कीजिए तो वही हैं जो ऊपर ज़िना से रोकने के लिए आए हैं, यानी यतीम की बहबूद और बेहतरी के इरादे के सिवा उसके माल के करीब भी ना जाना। इसके मानी ये हैं कि यतीम के माल में सिर्फ वही तसर्रुफ़ जायज़ है जो उसकी हिफाजत नशोनुमा की गाज़ से किया जाए, और उसी वक्त किया जाए जब तक यतीम सन्ने रोश्त को ना पहुंच जाए और अपने माल की ज़िम्मेदारी खुद संभालने के काबिल ना हो जाए, उस वक्त तक उसका ख्याल रखना है। वफ़ुल कैला इज़ा किल तुम, और वज़न पूरा करो जब भी तुम तोलो। वाज़िन बिल किस्तासिल मुस्तकीम, वज़न इंसाफ के साथ तोलो और तराजू की डंडी सीधी रखो। ज़ालिका खैरुन व अहसन व तवीला, ये बेहतर है और अंजाम के लिहाज से भी बेहतरीन है। वाला तकफ़ू मा लैसा लका बिही इल्म, मत पीछे पड़ो उस चीज़ के जिस बात का तुम्हें इल्म नहीं। इन्नस्समा वल बसरा, बेशक कुव्वत समात, कुव्वत बसारत, वल फुआदा, और दिलो दिमाग, कुल्लु उलाइका काना अनहु मसूला, इन सब के बारे में तुमसे पूछा जाएगा। ये जो नेमतें अल्लाह ने दी हैं, फिर अल्लाह ताला इन नेमतों से तुमसे पूछेगा। यानी सातवां हुक्म क्या है कि अहद के बारे में पूछा जाएगा। ये सातवां हुक्म है, इसमें अहद के बारे में पूछा जाएगा कि अल्फाज ये बताने के लिए आए हैं कि अहद सिर्फ दो फरीकों का बाहमी मामला नहीं होता, बल्कि इसमें एक तीसरा फरीक कायनात का परवरदिगार भी होता है, जिसके हजूर कल हर एक को जवाबदेह होना है और जिसकी पकड़ से बचना किसी के लिए मुमकिन नहीं। इसमें ज़ाहिर है कि हर किस्म के अहद शामिल हैं। तो आठवां हुक्म क्या है? ये आठवां हुक्म दूसरी जगह फरमाया कि ज़मीन और आसमान को अल्लाह ताला ने एक मीज़ान पर कायम फरमाया, लिहाजा ये ज़रूरी है कि इंसान भी अपने दायरा इख्तियार में इंसाफ पर कायम रहे और हमेशा सही पैमाने से नापे और ठीक तराजू से तोले। इससे मालूम हुआ कि ये एक अजीम हुक्म है और अपनी हकीकत के एतबार से उस मीज़ान इंसाफ की फर्रा है जिस पर यह दुनिया कायम है। चुनांचे इससे इनहराफ करके अगर कोई शख्स करता है इससे इनहराफ, तो इसके मानी ये हैं कि अदल और किस्त के तसव्वुर में इख्तलाल वाक़या हो चुका है। खुदा के कायम बिलकिस्त होने का अकीदा बाकी नहीं रहा। इसके बाद ज़ाहिर है कि मईशत माशरत पूरा निज़ाम दरहम बरहम हो जाता है और तमद्दुन की कोई ईंट भी अपनी जगह कायम नहीं रहती। यानी ये आँख कान दिलो दिमाग बहुत बड़ी अल्लाह ताला की नेमतें हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया है कि इन नेमतों का सही इस्तेमाल करो, वरना सही इस्तेमाल करो तो ये तुम्हें फ़ायदा देंगी, क्योंकि ये जो मैंने नेमतें दी हैं इन हर एक नेमत के बारे में तुमसे आखिरत में इसकी जवाबदेही करनी है, इनके बारे में पूछा जाएगा।
آگے ہے ولا تمشی فی الارض مرحا، تم مت چلو زمین پر اکڑ کر، انک لن تخرق الارض، تو ہرگز نہیں پھاڑ سکتا زمین کو، ولن تبلغ الجبال طولا، اور نہ ہی آسمان کی بلندی کو چھو سکتا ہے، کل ذالک کان سیئہ عند ربک مکروہا، اس کی یعنی انسان کی یہ ساری کوششیں اس کے رب کے ہاں ناپسندیدہ ہیں، یعنی کہ نہ تم پھاڑ سکتے ہو زمین کو اور نہ ہی پہاڑوں کی بلندی کو پہنچ سکتے ہو۔ یہ کیا ہے؟ 10واں حکم ہے۔ استاذ امام لکھتے ہیں کہ مطلب یہ ہے کہ جس خدا کی قدرت کی یہ شانیں دیکھتے ہو کہ اس نے تمہارے پاؤں کے نیچے یہ طویل اور عریض زمین بچھا دی، جس کے اوپر تمہاری حیثیت ایک بھنگے اور چیونٹی کی بھی نہیں ہے، اور جس نے یہ فلک بوس پہاڑ تمہارے آگے کھڑے کر دیے جس کے سامنے تم ایک گلہری کی بھی حیثیت نہیں رکھتے، اس کی زمین پر اکڑنے اور اترانے کے کیا معنی ہے کہ اپنی حیثیت پہچانو اور خدا کی عظمت اور اس کے جلال کے آگے ہمیشہ سرفخندہ رہو۔ زمین پر اکڑ کر نہ چل، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس میں خاص طور پر چلنے کا ذکر ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس طرح کی چال آدمی کے باطن کی ترجمان ہوتی ہے۔ دولت، اقتدار، حسن، علم، طاقت، ایسی ہی دوسری جتنی چیزیں آدمی کے اندر غرور پیدا کرتی ہیں، ان میں سے ہر ایک کا گھمنڈ اس کی چال کے ایک مخصوص ٹائپ میں نمایاں ہوتا ہے، اور اس بات پر دلیل بن جاتا ہے کہ اس کا دل بندگی کے شعور سے خالی ہے اور اس میں خدا کی عظمت کا کوئی تصور بھی موجود نہیں ہے۔ جس دل میں بندگی کا شعور اور خدا کی عظمت کا تصور ہو، وہ انہی لوگوں کے سینے میں دھڑکتا ہے جن پر تواضع و فروتنی کی حالت طاری رہتی ہے، اور وہ اکڑنے اور اترانے کے بجائے سر جھکا کر چلتے ہیں۔ لہٰذا یہ ایک بدترین خصلت ہے اور اس کی سزا بھی نہایت سخت ہے۔ تورات کے احکام کی طرح یہ قرآن کے احکام عشرہ ہیں۔ تمام اخلاقیات انہی 10 احکام کی فرع ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جن گناہوں کو کبائر الاسم والفواحش یعنی بڑے بڑے گناہوں اور بے حیائی کے کاموں سے تعبیر کیا ہے، وہ انہی احکام کی خلاف ورزی سے پیدا ہوتے ہیں۔ ذالک مما اوحی الیک ربک من الحکمۃ ولا تجعل مع اللہ الہا آخر فتلقی فی جہنم ملوما مدحورا، یہ انہی حکمت کی باتوں میں سے جو تمہارے پروردگار نے تمہاری طرف وحی کی ہیں، انہیں مضبوطی سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پکڑو اور ایک مرتبہ پھر سن لو لوگو، اللہ کے ساتھ کسی کو اور کو معبود نہ بناؤ کہ ملامت زدہ ہو کر اور دھتکارے ہوئے جہنم میں ڈال دیے جاؤ گے۔ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کی طرف جو بھی وحی کی ہے تو اس میں حکمت کی باتیں ہیں، سمجھنے کی باتیں ہیں، ہدایت کی باتیں ہیں، سبق حاصل کرنے کی باتیں ہیں، اور یہ کہ ایک بار پھر سن لو کہ تم اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا، کوئی اور معبود نہ بنانا، اگر شرک کیا اور معبود بنایا تو ہمیشہ ہمیش جہنم میں دھتکار کر ذلیل و خوار ہو کر ڈال دیے جاؤ گے۔ صدق اللہ العظیم۔ تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ آمین یا رب العالمین۔